अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू आवर स्पेशल ट्रांसमिशन फॉर PSL सीजन 11। PSL में आज आराम का दिन है और कल एक बड़े एक्साइटिंग मुकाबले के बाद, इनफैक्ट मुकाबले तो दो थे, लेकिन कल का जो दूसरा मैच था लाहौर और कराची के दरमियान, सबकी नजरें उस गेम पे थी और एक्सपेक्ट हम कर रहे थे कि बड़ा स्कोर बनेगा, बड़ा स्कोर चेज होगा। ऐसा नहीं हुआ, एक लो स्कोरिंग मैच रहा, लेकिन एट दी एंड कराची ने कामयाबी हासिल की। दिन का जो पहला गेम था कोयटा और हैदराबाद के दरमियान, उसमें जरा परफॉर्मेंस डिसअपॉइंटिंग नजर आई। दोनों गेम्स पे बात करेंगे क्योंकि आज आराम का दिन भी है, तो अब तक की PSL को एक एनालाइज भी करेंगे कि किस तरह की क्रिकेट खेली जा रही है और आगे क्या क्या हो सकता है। पिच पे बहुत ज्यादा बात हुई है, उसको भी डिस्कस कर। मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, बासित अली, कामरान अकमल, शाहिद हाशमी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम। मैं आपके पैनल से हट गया हूँ आज। क्यों? ये दो आदमी आपके पैनल से। अच्छा, चले बासित भाई शुरू करते हैं ना। पहले मुझे बताइए, आप कल के मैच को आपने कैसा देखा? और जो लो स्कोरिंग मैच हो रहा है उस पर बड़ी बात हो रही है, कल आपको क्या लगा? कराची की कामयाबी कितनी अहम थी? बैक टू बैक 2 जीत हो गई। अब देखो, कराची के मैच में हम लो स्कोरिंग मैच तो हुआ, लेकिन मैच बहुत अच्छा हुआ। ये पता चला दो टीमें आमने सामने हैं। एक टाइम पे मतलब वो 14 रन अगर होते तो इतने आसान नहीं होते। क्रेडिट देना चाहिए कराची किंग को। स्पेशली मैं दोबारा कहूंगा, जो लोग बात करेंगे वार्नर को गलत कप्तान बनाया दूसरे एडिशन में, बिल्कुल सही बनाया। मुझे मैसेजेस आते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूं। वो आप अपना ट्विटर अकाउंट पे मत जाए। हाँ, मुझे जरा हैरत हुई कि कौन लोग हैं भाई। जब आपने भी हमने भी यही बोला था कि किसी यंग शो ये एक्सपीरियंस है, ये नहीं बोला, गलत नहीं कहा था। वार्नर के लिए नहीं बोला था, वार्नर के लिए नहीं बोला था, लबुशेन के लिए कहा था कि इससे बेहतर उसने जो फैसले करे ना दोनों मैच में, जिस तरह उसने 14वां 16वां 18वां ओवर कराया यार, क्लास। 104 पे 4 आउट थे और 128 पे बिल्कुल ही खत्म कर दिया। क्रेडिट गोज टू जंपा एंड कैप्टन। और उसने जिस तरह लड़ाया है अभी 2 मैचों में, काबिल तारीफ। हालांकि हमने लाहौर बोला था, मैंने और कामरान ने लाहौर बोला, मैंने और शायद भाई ने कराची बोला था। वो तो आप यार मैंने इसलिए ये बात नहीं है, ये क्या बात है? अच्छा, किसी दिन कराची की अगेंस्ट आप बोलना कराची। हाँ ठीक है, जिस दिन अगर कोई अच्छा मुकाबला हमें लगेगा। हाँ। क्योंकि अच्छा, मैं आपको इसका रीजन भी देता हूँ जो आपने बताया। मैंने आपसे पहले भी कहा था, डेविड वार्नर की कप्तानी के बाद अब मुझे टीम जो है वो बहुत स्ट्रांग लग रही है। भाई जब डेविड वार्नर नहीं था कप्तान, उसके उस पर भी आप कराची नहीं, उस पर देखें, अगर ऐसा होता तो वो हम एक बात कहते हैं ना, दिल से। देखें जी जनाब अली, अब आपने सुननी है बात, छेड़ी है तो मैंने छेड़ी है, मैं अब बताता हूँ। मेरा तो और कामरान का तो टोटका है, आपका वो सही है, लेकिन जो लकी चाम आदमी इस वक्त लाहौर में बैठा हुआ है ना, जब तक वो वहां पे मौजूद है वो कराची जीतेगी। अब मैं नाम नहीं बताऊंगा लकी चाम का, सही है, एक लकी चाम पहुंचा हुआ है। हाँ, अगर वसीम बदामी पहुंचता है तो फिर भी मार कामरान, कल के गेम के हवाले से योर थॉट्स फिर हम देखिए। थोड़ा सा चैलेंजिंग कंडीशन थी, ठीक है। आप हर दिन आपको हाई स्कोरिंग पिचेस तो नहीं ना मिलेंगी, थोड़ा सा ऐसे पिचेस आएंगी, एक आधे मैच पे आती हैं। लेकिन हमारी लीग में ऐसा इतना भी लो स्कोरिंग मैच नहीं, ऐसी पिच नहीं होनी चाहिए, ठीक है। पहले मैच में 170 प्लस रन हुए हैं, 2 बैटर्स ने बड़ी अच्छी बैटिंग की, शामिल ने और नवाज ने। लेकिन यहाँ पे उतनी देर तक पिच मेरे ख्याल से काफी डैमेज हो गई थी। लेकिन अच्छा मुकाबला, लो स्कोरिंग मैच पे भी एक लगा नहीं है कि बिल्कुल वन साइड मुकाबला है। लाहौर ने एफर्ट की, शाहीन की बड़ी जबरदस्त बॉलिंग रही, अब्दुल्ला शफीक बहुत अच्छा खेला, लेकिन जैम्पा की क्या बात करूं। लेकिन हमारे बैटर्स, मुझे समझ नहीं आ रही कि क्वालिटी लेग स्पिनर आता है तो बिल्कुल समझ नहीं आती कि कैसे उसको मैनेज करना है, कैसे खेलना है। ये एक अलमिया पाकिस्तान की क्रिकेट में काफी देर से नजर आ रहा है। राशिद आता है प्रॉब्लम होती, जैम्पा आता है तो प्रॉब्लम होती, कुलदीप, वरुण ये आते हैं तो हमारे बैटर्स को समझ नहीं आती कैसे खेलना है। बिल्कुल एक सवाल मेरा कामरान से, कल आसिफ अली को सही ड्रॉप करा है लाहौर कलिंदर ने? मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी पिच, ट्रिकी पिच हो तो फिर आप बैटिंग थोड़ी बढ़ाते हैं, आप बैटिंग कम कर ली है। मुझे लग रहा है एक बॉलर कम करना चाहिए था। बट वो ट्रिकी पिच पे आपको लगता है कि आसिफ को रखना भी सही होता? देखिए, वो एक बैटिंग आप देखें ना, आपको पता है कि ऊपर से 2-3 आउट हो जाए जल्दी, तो आपके पास टोटल 6 बैट्समैन 1 विकेट कीपर है, 5 बैट्समैन 1 विकेट कीपर है। तो वहां पे फिर आपको एक बैट्समैन या ऑलराउंडर ऐसा होना चाहिए। फिर ऑलराउंडर होता है ना, फिर ठीक था। आपने स्पेशली सारे किए हैं, तो उस वजह से मेरे ख्याल से लाहौर की टीम फंस गई। वैसे भी जैसे बासित भाई बताया 104 पे 4 आउट थे, वहां पे तो 160 बनने चाहिए थे ना। बिल्कुल सही है। शायद भाई सुबह से नाराज है पिच को लेके कि एक ही पिच पे इतने मैचेस हो रहे हैं, तो क्या ये जो लो स्कोरिंग मैच हुआ इसकी वजह ये है
یا آپ کو لگتا ہے بیٹنگ بری کھیلی ہے؟ یوز پچ جب بھی ہوتی ہے نا، باہر بھی جب ہم جاتے ہیں، 2017 کی چیمپئنز ٹرافی کا سیمی فائنل لے لیں، انگلینڈ والا اوین مارگن روتا رہا کہ یہ یوز پچ اس پہ سلو ہو جاتی ہے. آپ دیکھیں فرق کیسے آ رہا ہے. سیٹرڈے کو 214 رنز بنے، اس پہ 218 بن گئے، اس کے بعد 171، 174، 128. تو یہ آپ اپنی لیگ کو خراب کر رہے ہیں ایک طرح سے. آپ کو یہ کہیں کسی رول بک میں نہیں لکھا کہ ایک دن اگر 2 میچ ہیں، ڈبل ہیڈر ہے، تو ایک ہی پچ پہ کھیلے جائیں گے. آپ نے اسکوائر میں 6، 8، 10 اس طرح کی پچیں بنائی بھی ہوتی ہیں. تو آپ 2 دن کی تیاری کر کے رکھیں کہ ایک دن ایک پچ پہ میچ ہوگا، اگلے دن اگر آپ 2 پچ یوز بھی کر رہے ہیں، ایک ہی ڈبل ہیڈر، ایک دن ڈبل ہیڈر کے لیے، تو اگلے دن ڈبل ہیڈر کے لیے آپ چینج کر دیں. بالکل شاید بھائی نے بالکل صحیح کہا. ہاں ایک میچ ہوتا ہے نا، پھر اتنا لو اسکورنگ سمجھ. اگر ڈبل ہیڈڈ آپ ایک ہی میچ ایک ہی پچ پہ آپ میچ کروا رہے ہیں، یعنی کہ 4 میچز 120 اوور آپ نے ایک پچ پہ کروا دیے، پھر سپائکس پہنے ہوتے ہیں، ڈیمیج کتنی ہوتی ہے پچ وہ دیکھنے والی ہے. شاید بھی دوسری یہ بھی چیز بتا دیں کہ قذافی اسٹیڈیم نیا بنا ہے، کتنی پچیز بنی ہے، یہ بھی تھوڑا سا ہمیں آئیڈیا ہونا چاہیے. اسکوائر میں انہوں نے کہا کہ ہم نے 10 سے 12 پچیز رکھتے ہیں، ہم تیار ہیں. 13 ہے. 12 یا 13 پچیز ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس پچیز آلریڈی موجود ہیں. آپ ٹی وی کیمرہ ایڈجسٹ کرا دیتے ہیں، ساری چیزیں ایڈجسٹ کرا دیتے ہیں، لیکن آپ کو ایسی پچیز یوز کرنی ہے. کم از کم لوگ ایکسائٹمنٹ بھی، بہت سے لوگوں نے مجھے یہ کہا کہ جب ہم نے دیکھا نا 128 رنز بنائے لاہور قلندر نے، تو یہ تو بنی جائیں گے، ٹی وی بند کر کے چلے گئے. تو آپ کی اپنی ایکسائٹمنٹ کم کر رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. لیکن اس میں یہ ہے کہ وہ جگہ اتنی نہیں ہوتی جو زیادہ اسکوئر بن جاتا ہے، وکٹیں بن جاتی ہے، وہ پریکٹس کے لیے اور ڈومیسٹک باؤنڈری بہت ایٹ لیسٹ آپ 6 تو یوز کر سکتے ہیں نا. نہیں 6 بھی باہر ہو جاتی ہے. چلو 4 کر چار ہو سکتے. پوائنٹ یہ ہے کہ ایک ہی پہ تو قذافی اسٹیڈیم بہت بڑا ہے، 90 یارڈ کی باؤنڈری ہے یار. باسط بھائی اب وہ نیا بنانے کے ساتھ نا وہ کیپیسٹی بڑھانے کے لیے نا انہوں نے تو کیا گراؤنڈ چھوٹا کرا؟ ہاں جی مجھے لگ رہا ہے. چلو آپ کم از کم 4 پچیز یوز کر سکتے ہیں. یہ بات تو اس وقت کے پوائنٹ سے بالکل ہی ڈفرینٹ ہے نا. میں کہہ رہا ہوں ایک ہی پچ پہ تو 4 میچز نہیں ہو سکتے نا باسط بھائی. دیکھیں آپ تو یہ پی سی بی کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ ان کا ٹورنامنٹ خراب ہو. یہ ذمہ داری آتی ہے کیوریٹر کہ کیوریٹر کو سوچنا چاہیے. وہ کرکٹ کھیلا ہوا ہے عثمان، کہ ایک پچ پہ چوتھا میچ مطلب 80واں اوور. لیکن مزیدار بات ہے 10 تو فاسٹ بالر نے آؤٹ کرے. لیکن باسط بھائی یہ بھی تو ہے نا تھوڑا سا بال بیٹ پہ نہیں آ رہا ہو رہا ہے. بیٹنگ کے لیے کتنی پیس ویری کر رہی ہے، پیس ویری کر رہی ہے، لیکن سلو ہے. نجیب تھوڑی سی بیٹسمین شپ بھی اچھی ہونی چاہیے. اگر ہے آپ کو پتا ہے آپ ٹاس جیت کے بیٹنگ کر رہے ہیں تو آپ ایک پلیئر تو لمبا کھیلے نا یار. بونگی شاٹ مار کے آؤٹ ہو جاتا ہے، کیا فائدہ. اس پر نا سکندر رضا نے بھی پچ کے حوالے سے کچھ کہا تھا میچ کے بعد. آئیے آپ کو وہ دکھاتے ہیں. پچ کو کرنا وڈ بی اے ویری ویری ویک ایکسکیوز. آئی تھنک ہم سب کو یہ سیکھنا ہے کہ مے بی 220 اور 210 والے وکٹ نہیں ہے. آئی پرسنلی فیل اگر اس وکٹ پہ ایک ٹائم پہ ہم لوگ 13 اوور میں ہمارا 100 ہو بھی گیا تھا. اس وکٹ پہ اگر ہم 160 جب تک میں بیٹنگ کر رہا تھا حسیب کے ساتھ تو ہمارا پلان یہی تھا کہ اگلے 7 اوور میں 8 کے رن ریٹ سے بھی کھیلیں گے تو 150 آڈ ہو جائے گا. اور ایک اوور میں اگر 12-13 آ گئے تو 155 از اے ویری گڈ ٹوٹل. دا ریئل ریزن از کہ وی پلیڈ ایکسٹریملی پورلی جس کی وجہ سے وہ ہم میچ ہارے ہیں. ناٹ بیکاز کہ وکٹ ایسا اور وکٹ ایسا. وکٹ جیسا بھی ہے آئی تھنک ہمارے پاس اتنا ایکسپیرینس اور اتنی کلاس اور اتنی کوالٹی ہے کہ ہم ان وکٹس پہ اڈاپٹ کر کے ایک اچھا اس وکٹ کو ریڈ کر کے اس کا جو پار اور ابو پار ہے وہ ہم لوگ لگا سکتے تھے. 13 اوور میں 100 فار 4 ڈاؤن. آئی تھنک لاہور واز ان اے گڈ پوزیشن ٹو گیٹ 160. سینسیبل کھیلتا ہے اور سینسیبل بولتا ہے. کتنی طریقے کی بات. صحیح بات ہے، چیلنجنگ ہونی چاہیے. لیکن انڈیا کی کرکٹ کس طرح امپروو ہوئی. انہوں نے اپنی رانجی ٹرافی میں بھی 600 رن 700 رنز بنتے تھے. بالر اسٹرگل کرتے تھے. بالرز نے وہاں سے آؤٹ کرنا سیکھا کہ ہم چیلنجنگ وکٹ پر کس طرح آؤٹ کریں گے. آج انڈیا کی بیٹنگ بھی مضبوط ہے، آج انڈیا کی بالنگ بھی مضبوط ہے. یار دیکھیں جیسے اس نے بات کی ہے یہاں پہ ہمارا کوئی آتا نا سارا بلیم پچ پہ ڈال دینا تھا. یہ جو پروفیشنلی ہوتے ہیں نا جو بہتر اپنے آپ کو کرنا چاہے وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ہم لوگ اچھا نہیں کھیلے. میں نے کل وہی بات کی نا کہ اس نے بھی وہی کہا کہ 200 کرنے والی پچ ہر میچ میں نہیں ملے گی. تھوڑی چیلنجنگ، تھوڑا آپ کو پتا چلے کہ آپ کی کلاس کیا ہے، آپ کیسے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ بڑا اچھا بولا اور ایسے ہی ہونا چاہیے، ایسے ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اور وہاں پہ 160 آپ 200 کرنے گئے جس کی وجہ سے آؤٹ ہو. اور مزے کی بات یہ کہ ابھی آن ایئر آنے سے پہلے ہم بھی یہی بات کر رہے تھے کہ 104 پہ تھا تو 150 160 تو بنتا ہی تھا نا. اس سے سلو کیا ہوگا. نجیب بیٹسمین شپ دیکھو آپ وہ خود ایڈمٹ کر رہا ہے کہ ہم نے
क्वालिटी क्रिकेट नहीं खेली, क्योंकि वो भी आउट हुआ है। उस टाइम पे वो पिच पे मौजूद था ना, उसके बाद उसने एडमिट करा ये बड़ा बना। अभी शाहिद भाई ने इंडिया की मिसाल दी है कि बैटिंग पिचेस, शाहिद भाई मैं और कामरान बहुत ज्यादा मॉनिटर करते हैं, उनके यहाँ डिफरेंट पिचेस है, कोई बैटिंग पिच है, कोई स्पिन पिच है, कोई घास वाली पिच है। ये चीज हमारे यहाँ 90s में थी कि कराची की पिच डिफरेंट, फैसलाबाद की पिच। एक सिर्फ पॉइंट ये है कि जब इन पिचेस पर बॉलर आउट करते हैं 3 आउट 4 आउट 5 आउट, फिर जब वो इंटरनेशनल क्रिकेट में जाते हैं उन्हें बैटिंग फ्रेंडली पिचेस मिलती है तो फिर वो स्ट्रगल। हाँ, तो ये वाली फिलॉसफी हमारे यहाँ क्यों नहीं होती कि हर जगह की पिच डिफरेंट हो? हाँ, एक जैसी बना देते कि रिजल्ट लाना है। उसके लिए बासित भाई आपको वेन्यू बेहतर चूज करने पड़ेंगे। हाँ, अब अगर आप केसीसी स्टेडियम में फर्स्ट क्लास कराएंगे ये तो हमारे यहाँ बहुत बड़ा अलमिया है ना कि जिन ग्राउंड में हमारी डोमेस्टिक होती है, तो ये मसला ना हमारे यहाँ पे टेस्ट वेन्यू पे करवाएंगे, आप जो आप बात कर रहे हैं, जो हम लोग सोच रहे हैं, वो सारी चीजें मिल जाएंगी। असल में वो आदमी डायरेक्टर डोमेस्टिक वो है जिसने कभी क्रिकेट नहीं खेली नजीब। बस देखिए, हम बातें करते हैं कि हमारी इंटरनेशनल क्रिकेट सही हो जाए, ये सबसे बड़ा अलमिया है। बिल्कुल सही है। कोई सोचता ही नहीं, समझते हम शायद अगेंस्ट बोल। लाहौर में भी ऑस्ट्रेलियन सॉइल की आपने एक पिच बनाई, कराची में भी आपने बनाई, तो आपने चैलेंजिंग कंडीशंस दी हैं, लेकिन आपको इसको फर्दर इंप्रूवमेंट करने के लिए आपको ये करना, अगर आप बॉलर ओरिएंटेड पिचेस बनाएंगे तो फिर उस पर बैट्समैन स्ट्रगल करेंगे, वो इंटरनेशनल जाकर भी स्ट्रगल करेंगे। लेकिन शायद भाई मेरा यही सवाल है कि कितने मैचेस हुए फर्स्ट क्लास के वहां पे? हाँ, नहीं हुए। अगर आपने पिचेस बनाई हैं ऑस्ट्रेलियन स्टाइल की, कितने फर्स्ट क्लास PSL के मैचेस हुए थे? जो कल पे मैच हुआ है, आप बैट्समैन जो आउट हुए, आप देखें नईमार बॉल पे बड़ी हिट मारने जा रहा है, फखर निकल के मारने चला गया, अब्दुल्ला शफीक ने टाइम लिया, क्रिकेटिंग शॉट्स पे रहा, बहुत अच्छा खेला, आउट हो गया, गलत बॉल पे, गंदे बॉल के बाउंड्री वाले बॉल पे आउट हो गया। लेकिन आप ये तो नहीं है ना कि अब आप 200 करने जाएं, आपको कंडीशन का पता नहीं चल रहा। लेकिन खैर ज़ैम्पा मीर हमजा ने जैसे बॉलिंग की है, बड़ी जबरदस्त बॉलिंग की, हसन अली ऊपर से आउट करके दी है, तो मैं समझता हूँ कि थोड़ी चैलेंजिंग कंडीशन में भी आप खेले परफॉर्म करें। पिच के हवाले से मीर हमजा ने भी बात की है, आइए वो भी आपको दिखाते हैं। एज ए क्रिकेटर जो है आपको हर पिच पे खेलना चाहिए, हर पिच के लिए रेडी होना चाहिए। समटाइम्स पिच होती है जिसपे 200 बनते हैं, 220 बनते हैं, समटाइम्स ग्रीन पिच बनती है, थोड़ा मॉइस्चर होता है। इस तरह की पिच पे जो है ज़ाहिर है आपको थोड़ा पेशेंस से खेलना होता है, एज ए बॉलर आपको वेरिएशंस करनी होती है। तो आपको हर पिच पे खेल के ही आइडिया होता है कि किस पिच पे कैसी बॉलिंग करनी है या कैसी बैटिंग करनी है। अगर बाकी और कहीं इंटरनेशनल में या ज़्यादातर लीग में भी आपको इसी तरह पिच जो है वो मिल जाती है, तो ये तो कोई एक्सक्यूज़ नहीं होगा ना कि पिच बहुत ज़्यादा स्लो हो गई है। तो आई थिंक मेरे ख्याल से एज ए प्रोफेशनल प्लेयर हर प्लेयर को हर तरह की पिच पे खेलना चाहिए। कामरान, हमारा वाला भी ये कह रहे हैं, आप कह रहे हैं हमारा कोई होता तो ब्लेम देता। 2 for 14 मैं लाहौर की बात कर रहा हूँ, हाँ, लाहौर की बात नहीं, वो तो फास्ट बॉलर है। नहीं, मैं लाहौर की टीम की बात, हाँ जो हारी है वो कह रहे हैं। बिल्कुल, मैं अच्छा, ये अच्छी बात है, मीर हमजा की बात चल रही है, तो पिछला मैच इतना खराब गुजरा था और फिर इस मैच में बड़ा जबरदस्त किया, बहुत जबरदस्त कमबैक किया। आप देखें कि 2 आउट किए, 14 रन दे के, ऊपर से नईम को आउट किया, बड़ा अच्छा कॉटन बॉल पकड़ा उसने। तो ओवरऑल बॉलर्स को देखें, यहाँ पे जो बॉलर से काम लेना, मेरून आउट कर रहा है या वो मोइन अली को यूज कर रहा है, सलमान अली आ गया, हसन अली को, ज़ैम्पा उसका वेपन है, आउट करने वाला बॉलर है, कैसे यूटिलाइज कर रहा है, एक एक्सपीरियंस बंदा लग रहा है कि अंदर खड़ा, कैसे उसने काम लेना है। तो यहाँ पे पूरी बॉलिंग लाइनअप को क्रेडिट देना चाहिए, जहाँ पे 160 हो रहा था 128 करने दिए। तो मैं कहता हूँ तो यही तो कैप्टनसी है, यही स्मार्ट कैप्टनसी हमारे लड़कों में भी नजर आनी चाहिए, जो कल शाहीन में नजर आई है। मीर हमजा को खिलाया और उसामा मीर को, वहां पे उसने देखें इम्पैक्ट डाला, कैसे पहले वो बाउंड्री का ही पहले ओवर में, उसके बाद उसने कमबैक किया। हसन अली को 12 रन हुए पहले ओवर में, अगले 3 ओवरों में 12 रन उसने करने दिए। तो यही एक अच्छी चीज है कि कॉन्फिडेंस रखता अपने बॉलर्स पे। जैसे मोइन अली को ओवर दिया फखर के लिए, वो भी फ्रूटफुल साबित हुआ। तो इस तरह की जो स्ट्रेटेजीज हैं, प्लान है, देख के जो वार्नर ने प्लान करा उसमें वो कामयाब हो गया, और फखर के पास तोड़ नहीं था। उसने वो कभी भी नहीं मारता है पहले ओवर में। यार मैंने इतनी दुनिया में उसकी क्रिकेट देखी है, कभी भी निकल के नहीं मारता, कल निकल के मार दिया, उसको लालच दी कि फील्डर ऊपर है। तो इसको आप गुड कैप्टनसी बोलते हैं। अभी ये अपना सिकंदर रजा ने और मीर हमजा ने एक बात करी पिच के हवाले से, बीइंग अ प्रोफेशनल आपको हर जगह पे खेलना है, सही है। अभी 20 दिन पहले वर्ल्ड कप हुआ है, कहीं पे आपको ऐसी पिच नजर आई? नहीं। इंटरनेशनली क्रिकेट आजकल जो T20 की डिमांड है ना, दुनिया चाहती है, चाहे वो ICC हो चाहे फ्रेंचाइज क्रिकेट हो, कि पिच बेहतर हो, चक्के चौके लगे,
पब्लिक इंटरटेन करे। राउंड के मैचेस में बस भाई कोई ऐसी थोड़ी स्पोर्टिंग पिच लग रही थी दोनों साइड। स्पोर्टिंग अलग चीज है, इस टाइप की नहीं थी ना। 60-70 रन तो बन रहे थे। जैसे मुंबई में शुरू में ऐसा लग रहा था कि वो इंडिया फंस गया था अगेंस्ट यूएसए जी 170। हम लोग श्रीलंका हर मैच में फंस गए थे। नहीं वो हमारा फंसना। हमें हमारी जो क्रिकेट के जो ब्रांड है ना, जो हम लैग करते हैं, हमें वो मैच अच्छा लगा 214 पे 218 जो बने। हमें वो क्रिकेट चाहिए, तो हमारे ग्राउंडमैन को चाहिए उस तरह की पिच बनाए कि हमारे देखने वाले बोलेंगे हाँ यार हमारे प्लेयर। वी आर टॉकिंग अबाउट दी लीग कि लीग के लिए इंपॉर्टेंट है कि अच्छी पिचेस बने, बड़े स्कोर बने। जो प्लेयर्स बात कर रहे हैं वो तो ठीक है, आपको कभी अच्छी मिलेगी, कभी बुरी मिलेगी, कभी 200 वाली मिलेगी, कभी 160 वाली मिलेगी। किस चीज में पीछे हैं आप? आपकी टीम छक्के मारने में बहुत पीछे दुनिया से। कल हैदराबाद किंग्स के मैच में टोटल 1 छक्का लगा जो हसान ने मारा। देखिए ये चीजें तो आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेंगी, आपको हर पिच पे खेलना पड़ेगा। और मुझे लगता है कि हमेशा ही पीएसएल में ना बड़ी अच्छी पिचेस बनी है। दुनिया की जितनी मर्जी आप लीग उठा के देख लें, वहां पे 2-3 मैचेस में ऐसी चैलेंजिंग कंडीशन आती है, पिचेस आती हैं ऐसे, वहां पे आप खेलेंगे तो एज अ प्लेयर हमें फायदा होगा कि हम वहां पे परफॉर्म करेंगे, टीम को जितवाएंगे, तो हमारा एक कॉन्फिडेंस लेवल और स्किल लेवल कितना बढ़ जाएगा। तो ये भी चीजें सोच के खेले, एक्सेप्ट करें चैलेंजिंग, आप एक्सेप्ट करें कि नहीं जी मैं करूंगा। टफ है, अब्दुल्ला शफी खेला, मोहम्मद वसीम खेला, कराची से बैटिंग की है, बॉलिंग की है। ज़ैम्पा ऐसी पिच पे कैसे बॉलिंग कर रहा है, उसामा मीर ने कैसे की, हसन अली ने कैसे कम। अच्छा जब आपने मोहम्मद वसीम की बात की है बासित भाई, ये तो है ना कि इस टाइप का प्लेयर नहीं है, वो मारने वाला प्लेयर है। 102 के स्ट्राइक रेट से खेल रहा है, तो उसने भी तो सिचुएशन के हिसाब से की ना बैटिंग। 102 का उसको पता है पाकिस्तान की स्टाइल में मैं बैटिंग करूं ज्यादा कामयाब होऊंगा। जहाँ पे वो पहले मैच में आउट हो गया था ना मारते हुए, उसका खेल नहीं है ये खेल नहीं है। लेकिन उसको इंस्ट्रक्शन दे दी ना कि फंस जाओ, एक एंड से फंस जाओ, तो ये अच्छी मैनेजमेंट का काम है। मेरे ख्याल से मोइन अली आया बस उसने आके कुछ कहा होगा कि अब रिस्क ना लेना। अच्छा लंबा वो जो बच्चा था ना लेफ्ट हैंड की पिच थी, आगा यहाँ नहीं कर पाया ना, वो तो छोड़ते हुए वो जो बच्चा था ना खब्बा अपना सात वो जा रहा था बॉल पे, वो 1-2 चौके भी मारे, शॉट्स पे ही जा रहा था। उसको तजर्बा आ जाएगा ना तो वो भी फिर फंस जाएगा। लेकिन ये है कि लास्ट 2 ओवरों में जैसे 33 रन हारिस रऊफ को आप देखें कि पूरे 4 ओवर भी नहीं हुए, 45 रन ऐसी पिच पे होना, जो मेन बॉलर है पाकिस्तान का, करंट बॉलर है, तो हारिस रऊफ को थोड़ा सा रिदम वापस लाना पड़ेगा, परफॉर्मेंस करनी पड़ेगी। होल्ड दैट थॉट, हारिस के हवाले से बात करेंगे हम ऑन द अदर साइड ऑफ दिस ब्रेक। हमारे साथ रहिए। Glad to be back once again to our special transmission. ब्रेक पे जाने से पहले हम कल के दूसरे मैच के हवाले से बात कर रहे थे, जिसमें कामरान ने जिक्र छेड़ा हारिस रऊफ का। तो शाहिद भाई, हारिस रऊफ ने 3.3 ओवर्स कराए और 45 रन दिए, एक खिलाड़ी को आउट किया, 12.85 का इकोनॉमी। और बहुत बात चल रही थी सोशल मीडिया पे और सब जगह पे कि उनको आखिरी ओवर नहीं देना चाहिए था। इस पर सिकंदर रजा ने भी कुछ कहा है, वो आपको दिखाते हैं और फिर आपकी राय लेंगे। आइए देखते हैं। उबैद लास्ट ओवर कर लेता और हम मैच हार जाते, तो आप कहते हैं यंगस्टर को ओवर कराने की क्या जरूरत है जब आपके पास एक स्पेशलिस्ट डेथ बॉलर पड़ा हुआ है। आप जब उसने किया तो हार गए, तो अब आप कह रहे हैं उबैद ने क्यों नहीं किया। सर ये कोई गारंटी नहीं है कि आपने पिछला ओवर अच्छा किया तो अगला भी अच्छा करेंगे, और ये भी कोई गारंटी नहीं है आपने एक ओवर बुरा किया तो अगला भी बुरा करेंगे। इफ यू लुक एट हारिस रऊफ 18th ओवर, सर उसने उसमें मेरा ख्याल है 4 के 5 रन दिए थे। तो सर क्रिकेट इज लाइक दैट। अब अगर उबैद बेचारे को 15-16 हो जाते तो मैं इधर आता तो आप यही कहते कि शाहीन की पुअर कैप्टनसी है, आपके पास एक सीनियर बॉलर था जो बेस्ट इन द डेथ है, उसकी रेपुटेशन है, उसने पाकिस्तान को इतने मैच जिताए हैं, तो उसने क्यों नहीं किया। तो सर मेरा ख्याल है जिन लोगों ने नहीं खुश होना उन्होंने फिर नहीं होना। मेरे हिसाब से तो अब लाहौर कलंदर को चाहिए कि स्पोक्स पर्सन इन्हीं को रख लें अपना, क्योंकि ये सवाल तो होगा कि उबैद शाह ने 3 ओवर कराए थे, 11 रन दिए थे, 3.66। बात सही कर रहा है वो, लेकिन वो एक जो रेपुटेशन दे रहा है हारिस रऊफ को कि डेथ बॉलिंग का बहुत अच्छा बॉलर, ये गलत है। आप उठा के देख लें, मेलबर्न देख लें, आप 2022 आप एशिया कप वाला मैच देख लें, फाइनल जो पाकिस्तान का था,
آپ امریکہ والا میچ دیکھ لیں, آخری اوور میں 16 رن اس کے پاس تھے. کل لاہور قلندر نے یاد کیا ہوگا زمان خان کو, جس نے پی ایس ایل میں 2 دفعہ انہیں 8 رنز ڈیفینڈ کر کے دیے. بات صحیح کی اس نے کہ اگر عبید شاہ کو دیتے, ینگسٹر تھا, اس کے اوپر پریشر آتا, لیکن ینگسٹر نے 3 اوور میں 1 میڈن 11 رنز کیے ہوئے تھے نا. بالکل. اور اگر اس کے اوپر رن بن بھی جاتے تو آپ یہ کہتے تھے کہ یہ سیکھے گا, نیکسٹ ٹائم جب اس کو ایسی اپرچونٹی ملے گی تو وہ 14 رنز نہیں دے گا. ان کو 14 کے 9 ہو گئے, اس کا ایک الگ بات ہے. لیکن یہ بات غلط ہے. حارث رؤف کو خود جا کے ڈرائنگ بورڈ پہ کوچز کے پاس جا کر سبق لینا پڑے گا کہ میں کیوں کروشل اوورز میں پٹتا ہوں. کامران, بات یہ ہے کہ جب آپ کا اس میچ میں اچھی پرفارمنس جا رہی ہے اور آپ کا ایک اوور رہتا ہے اور آپ کو نہیں ملے گا, اور ایک ایسے بالر کو مل رہا ہے جن کے لیے اب مشہور ہو گیا کہ ان کو اینڈ میں رن پڑنے لگتے ہیں, تو سوال تو ہوگا. دیکھیں بالکل ہوگا, لیکن میں بھی یہاں پہ آنیسٹلی بتاؤں, کپتان ہوتا میں حارث رؤف سے ہی کرواتا ہوں, کیونکہ وہ ایک ایکسپیرینس بھی ہے, ڈیپتھ بالنگ کا کہا بھی جاتا. بے شک انٹرنیشنل کرکٹ میں, یہ لیگ کرکٹ ہماری ہے, اور پی ایس ایل میں تو پی ایس ایل میں کرتا ہے, اس نے کر کے دکھایا ہوا ہے. جہاں تک عبید کی بات ہے, مجھے سمجھ نہیں آئی عبید اتنے اچھے اوور کر رہا ہے, 2 اوور نئے بال کے ساتھ کیا, تیسرا اس کے 4 اوور کمپلیٹ کیوں نہیں کروائے؟ اگر وہ کمپلیٹ کروا دیتے شاید بریک تھرو 1 اوور دلوا دیتا, اور اچھا اوور کر دیتا. لاسٹ اوور تھوڑا پریشر بھی آ گیا کہ آپ کو پتا ہے کہ 5 رنز کم ہو گئے ہیں, تو وہ کافی فرق پڑ جاتا ہے. پھر اس کے ذہن میں بھی چل رہا ہوگا کہ یار میں نے یہاں پہ اب 9 رنز ڈیفینڈ کرنے ہیں, تو پھر یہ چلتا ہے. لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ عبید شاہ کے پورے 4 اوور کروانے چاہیے تھے. باسط بھائی, یور ٹیک آن دس, اگر آپ کپتان ہوتے جیسے سکندر بھائی, میں سکندر بھائی بڑی عزت کے ساتھ کہوں گا, جو انہوں نے بات بولی میں ایگری نہیں کرتا. پہلی بات جو انہوں نے بولا کہ تیسرے اوور میں 4 یا 5 رن دیے, انہیں 2 باؤنڈری لگی تھی. میرے خیال ہے جہاں میڈیا والے بیٹھے تھے انہوں نے پوچھا نہیں کہ 2 باؤنڈریاں کس کو لگی تھی. پہلے اوور میں بھی 2 باؤنڈریاں لگی تھی, اور آخری تیسرے اوور میں بھی 2 باؤنڈریاں لگی تھی. جو شاہد بھائی نے بات بولی کہ آخری اوور وہ کرتا کاب ہے اچھا, چاہے وہ میلبرن والا وراٹ کوہلی والا میچ ہو. بالکل صحیح بات. چاہے بات سیکھنی پڑے گی, اس کی T20 کی جگہ چلی گئی. چاہے وہ امریکہ والا میچ ہو, سپر اوور والا جو ٹائی ہوا تھا, تو آپ کو ماننا چاہیے. اور جس کا کرکٹ میں ڈے اچھا ہوتا ہے نا, یہی میرے وہ چیز امپلیمنٹ کی جاتی ہے, چاہے وہ بچہ ہو چاہے وہ سینئر پلیئر ہو. میرا ایک سوال یہ بنتا ہے کہ جہاں پہ زمپا نے بہت اچھے بال کرے اور دوسرے بالر نے کرے, سکندر رضا نے 1 اوور کرا ہے. سکندر رضا کیا 1 اوور کا بالر ہے؟ رن پڑ گئے تھے نا, 11 رن. لیکن وہ آپ یہ بتائیں کہ کیا اپنا حسن علی کو نہیں لگے 12 رن؟ لیکن یہ چیس ہوتے ہوئے اتنا سا ٹوٹل, اس پہ آپ دوبارہ رسک لینے والی بات ہے نا. سکندر رضا 2 گڈ آل راؤنڈر ہے, اس پہ چانس لینا چاہیے تھا. پیس ویری کرتا ہے, لیکن وہ اتنی آسانی سے نہیں. جب آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں نا کہ دن اچھا تھا, اس کو 4تھا اوور دیتے, 1 اوور میں 11 رن پڑ گئے, لو ٹوٹل وہ آتا ہے. حارث رؤف واپس نہیں آتا ہے. حارث رؤف واپس کب آتا ہے؟ 50 اوور کے میچ میں. آپ دیکھیں حسن علی کو جو 11 پڑا 12 پڑا, وہ پہلی اننگ سے, دوسری اننگ میں ہوتا ہے تو کوئی بھی, یہی تو یہ آل راؤنڈر ہے, اسپیشلسٹ اگینسٹ. تو کپتان نے جانا واپس اپنے اسپیشلسٹ جو کرتے ہوئے آ رہے وہاں پہ, تو میرے خیال سے اس ریزن کی وجہ سے لو سکورنگ تھا. لو سکورنگ تھا نا, اس وجہ سے ہائی سکورنگ ہوتا ہے 150 ایک اور چانس لے لینا تھا. لیکن یہاں پہ بالنگ اچھی ہو رہی تھی. حارث رؤف پہلے اوور میں 18 رنز ہوئے جب وہ آیا, تو وہاں پہ سمجھ جانا چاہیے تھا کہ میں نے عبید سے پورے 4 اوور کروانے ہیں. حارث رؤف کو اس پچ پہ 18 رنز ہو گئے, جہاں پہ 4-5 رنز ہونے چاہیے تھے. بھائی شامل نے اس کے پہلے اوور میں 16 رن لیے حسن علی کے, جب تو چیز کر رہے تھے نا, جہاں پہ 75 پہ 6 اوور میں 75 رن بنے تھے. تو اس کے بعد ہی وارنر نے بولا نہیں میرا میچ ونر ہی ہے. جیسے حارث کے لیے بولا, شاہین نے یہ سوچا ہوگا میرا میچ ونر ہی ہے لاسٹ اوور میں. مائٹ بھی ہو سکتا ہے 14 رن ہوتے شاید میچ ڈفرینٹ ہو جاتا, بال چینج نہیں ہوتا. لیکن اب 9 رن کی بات کر رہے ہیں نا ہم, شاید اس وجہ سے بھی ہے. لیکن میرا خیال ہے عبید شاہ سے ہی بال کرانا چاہیے. شاید بھائی اب وہ لیٹس ایڈریس دی ایلیفنٹ ان دی روم کہ وہ 5 رن جو چلے گئے اس کی وجہ سے, وہ بال سے چھیڑ چھاڑ کی وجہ سے بال چینج کرنا پڑا, وہ 5 رن کی پینلٹی دی گئی. اور اب کیونکہ اس کو ایڈمٹ نہیں کر رہے ہیں, میچ ریفری کے پاس یہ ایشو چلا گیا ہے. اب آپ کو کیا دکھ رہا ہے اس میں, کیا ہوگا؟ ہیئرنگ بھی ہو گئی, تو انہوں نے ہیئرنگ بھی کر لی. پہلی جو تعدیبی کارروائی تھی اس میں فخر نے منع کیا, اس نے وہ ایلیگیشن ماننے سے انکار کیا. اور جب کوئی پلیئر جس کے اوپر آفینس لگایا جاتا ہے, چارج کیا جاتا ہے اسے, اگر وہ منع کر دے, ڈینائی کر دے, تو پھر فارمل اس کی ہیئرنگ ہوتی ہے. وہ روشن مانامہ نے کر دی, اور ایز پر پی ایس ایل کنڈیشنز 1 سے 2 میچ کا
बैन होगा, इसको खत्म करके आगे बढ़ें. हमारी लीग को एक मतलब ऐसी चीजें अफोर्ड नहीं कर सकती, बिल्कुल आगे सही बढ़ें और इसको खत्म करें. अच्छा शायद भाई इसमें मैच रेफरी अपना डिसीजन दे देगा, वो टेक्निकल कमेटी के पास जाएंगे ना भाई? नहीं, मैच रेफरी अपना अनाउंस करेगा खुद ही, टेक्निकल. मेरे ख्याल से आप कंफर्म चलिए, जैसे इस पे आ जाएगी ना अपडेट तो आगे इस पर बात करेंगे जब पता चलेगा इसको डिटेल में, फिर इस पर बात एक चीज होगी. ऐड करना जी, बोलिए, चाहूंगा. प्लीज. जो पहला मैच हुआ था ना हैदराबाद और उसी पे कोयटा, आ रहा था मैं जी. हाँ, हैदराबाद की टीम सबको पता है इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही, शायद जेल नहीं हो रही. मुझे सिर्फ एक गिला है कि आप 174 रन में 5 नौ बॉलें कर रहे हैं, 5 फ्री हिट दे रहे हैं. तो जो बॉलिंग कोच है उसको थोड़ा काम करना चाहिए अपने बॉलर्स के साथ कि क्यों भाई स्पिनर 9 बॉल कर रहा है. ऐसा तो नहीं ना, मतलब लबोशेन चले बॉलर नहीं है तो आप अपने 5 स्पेशलिस्ट बॉलर तो खिलाएं. हमाद आजम उस टीम में है, वो बॉलिंग भी करता है. कामिल ज्यादा बेहतर बताएगा, कामिल रहा है, उससे एक ओवर एक बॉल तक नहीं कराई गई यार. हैरत है. वैसे यहाँ पे फहीम अशरफ से नहीं करवाई गई. महाद आजम तो फिर 5 साल बाद पाकिस्तान की क्रिकेट में इसमें आया. प्रॉब्लम होती है ना जब एक रेगुलर कप्तान ना हो, जिसको कप्तानी का आइडिया ना हो, जो प्लेयर्स को जानता ना हो, ऐसे तो ये इशू तो आता है ना. नहीं, ये बात नहीं है. आप उस फॉर्मेट में खेल रहे हो ना इंटरनेशनल, बेशक आप कप्तान ना हो, दुनिया की लीग खेल रहे हो तो आप सीख जाते हैं, कर जाते हैं. तो इंटरनेशनल भी एक ही मैच मैं वही कह रहा हूँ ना, वो एक ही मैच खेला, खैर अब बन गया. लेकिन यहाँ पे जो वो हैदराबाद की टीम जिस तरीके के साथ खेल रहे हैं ना, वो ज्यादा डिपेंड कर रहे हैं साइम अयूब पे, मानस पे कर रहे हैं, उसके बाद मार सदाकत पे कर रहे हैं, उस्मान खान पे कर रहे हैं. ये रन्स करेंगे तो शायद कोई मैच जीत जाएं. जो बाकी के बैटर्स है ना, वो इतनी क्वालिटी क्रिकेट नहीं खेले. वो अमेरिका में चले गए, ठीक है, यहाँ पे खेलते थे, डोमेस्टिक टच में होते थे, अच्छे बहुत अच्छे प्लेयर्स थे, परफॉर्मर थे, वहां चले गए. जब तक वो क्वालिटी क्रिकेट कंटिन्यू नहीं खेलेंगे, साल में एक मेजर लीग खेल लेंगे, तो उससे आपकी गेम बेहतर नहीं होगी. तो इसलिए उनको उस हिसाब से प्लेइंग साइड खिलानी पड़ेगी. आप 8वें नंबर पे हमाद आजम को भेज रहे हैं, आपको पता है कि वो आपका मेन प्लेयर है. अगर आपने खिलाना अच्छा तो फिर आप चांस ले ले, 4-5 पे खिला के देख ले तो ज्यादा बेहतर. और लग रहा है उनका सिलेक्शन माइक हैसन कर रहा है, इसलिए कि ऑलराउंडर पे आप जाते हैं. रिजवान महमूद विकेट कीपर बैटर, जब आपके पास ऑलरेडी उस्मान खान खेल रहे हैं तो आपको विकेट कीपर बैटर की जरूरत नहीं है. आसिफ महमूद एक अच्छा ऑलराउंडर है. हमाद आजम, हसन खान, इरफान खान नियाजी और एक और 4 ऑलराउंडर आपने खिलाए, जिनमें से मतलब आप पक्के बैट्समैन खिलाएं या पक्के बॉलर खिलाएं, 4 एक टीम में नहीं खेल सकते. मैं कामी से एक सवाल करना चाह रहा हूँ, क्योंकि अमेरिका जाता है खेलने. कामी लोग वहाँ पे जॉब भी करते हैं? नहीं, ये फुल टाइम क्रिकेट खेलते हैं. फिर तो फुल टाइम क्रिकेट, लेकिन बासत भाई क्वालिटी पूरा साल बहुत चेंज हो जाती है ना क्वालिटी. जब आप अमेरिका जाके खेल रहे हैं तो ये क्वालिटी थोड़ी चीज ऐसी नहीं है, प्लेयर्स ऐसे नहीं है, यही तो उनमें स्टार्स हैं. देखें, यही फर्क आया है. इनको थोड़ा सा लिवरेज देना पड़ेगा 4-5 मैचेस का, इवन ये पूरा सीजन. अगले साल शायद ये सीखें, आइडिया हो जाए. ज्यादा बॉलिंग की बात है, 5 नो बॉल. जेसन गिलेस्पी जैसा बंदा हेड कोच है, कमाल का बॉलर है, उसको आइडिया होगा, बात की होगी. लेकिन प्लेयरों ने भी तो काम है ना कि उस पर वर्क करते हैं, सुनते हैं कि नहीं करते, वो बेहतर होना चाहते हैं कि नहीं चाहते. अब स्पिनर्स नो बॉल कर रहे हैं, ये अलमिया मुझे नजर. अपने प्लेयर्स को उन्होंने, अब किंग्समैन ने कैरेबियन प्रीमियर लीग में भी टीम खरीदी है जमैका की, तो उनके प्लेयर्स को अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी दूसरी लीग में खेलने की, तो यकीनन टीम ये बहुत अच्छी बात है और इससे एक्सपोजर मिलेगा, ये अच्छी चीज है. बट परफॉर्मेंस भी तो है ना. हाँ, मतलब आगे बढ़ेगी ना जब अगर यही प्लेयर उधर कैरेबियन में भी लेके जाएंगे तो फिर क्या फायदा. लेकिन हमाद आजम से 1-2 ओवर करवा सकते हैं. लेकिन कप्तान को भी, हैदराबाद के कोच को भी, हैदराबाद के कोच को भी थोड़ा सा समझना पड़ेगा, कप्तान को भी, कि भाई वो बैटर्स है, वो 7वां ओवर करने आ रहा है. मुझे कोई लॉजिक समझ नहीं आ रही. हैदराबाद के ओनर का नाम क्या है? हैदराबाद का वो 3 ओवर का नाम पता है आपको? शायद भाई ओनर का नाम फवाद सरवर. फवाद साहब अगर देख रहे हैं तो मेरी रिक्वेस्ट होगी, आप कामरान अकमल या मोहम्मद हफीज जैसे लोगों को हेड कोच बनाएं जो पाकिस्तान की क्रिकेट को जानते हैं. जो ये बंदा है अभी तो ये है ना अगले सीजन के लिए. अगले सीजन भी ये बहुत जबरदस्त. मैं तो बड़ा खुश होता हूँ भाई, ये तो कमाल का बॉलर है, दुनिया की लीग बिग बैश में भी कर रहा है. इससे फायदा हमारे लड़कों को होना चाहिए. नजर लोकल जो होंगे ना साथ, वो बड़ा फायदा होगा. लोकल मीन्स के जो क्रिकेट को देख रहे हो साथ, वो बंदा लगाए. जैसे उन्होंने यासर अरफात को लगाया, आइडिया हुआ है. लोकल सारी मैनेजमेंट डायरेक्टर बनाया ना, मुल्तान कैसर अब्बास को रखा है, सुएब को रखा है.
تو ان بندوں کو انہوں نے آنر نے رکھا ہے، تو اس کا فائدہ ہوگا ان کی فرنچائز کو. ینگ ٹیلنٹ، ینگ وہ پلیئرز ان کو پتہ چلے گا، آئیڈینٹیفائی پورا سال کریں گے. اس ٹائپ کے بندے رکھنے پڑیں گے اپنی فرنچائز کا نام بنانے کے لیے. بالکل صحیح ہے، لیکن دس از مطلب جس طرح کی کرکٹ وہ کھیل رہے ہیں اس وقت کافی ڈس اپوائنٹنگ ہے. مجھے تو کل اپنی ٹیم لگ رہی ہے اور اس کو اسٹیپ اپ کرنا پڑے گا، ادروائز وہ جلدی لگ رہا ہے کہ ان ٹیموں میں سے ہوں گے جو پلے آف سے باہر ہو جائیں گے. پوری دنیا میں اب لیگ ہو رہی ہے. اینٹورپ میں جون جولائی میں T10 لیگ ہو رہی ہے. جاپان میں 3 دن کی ایک لیگ ہو رہی ہے جس میں دمت کرونا رتنے جو ان کا کپتان تھا سری لنکا کا وہ جا رہا ہے. تو اب پوری دنیا میں لیگز ہو رہی ہیں، تو آپ کے پاس ایکسپوجرز ہیں. بالکل صحیح ہے. یہاں لیتے ہیں ایک بریک سے واپس آئیں گے، ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بیک ونس اگین ٹو اسپیشل ٹرانسمیشن. اب پوائنٹس ٹیبل پر ایک نظر ڈالتے ہیں. ابھی کی سچویشن کیا ہے؟ کراچی کنگ ٹاپ پہ آ گیا، اس لیے دکھانا چاہ رہا ہوں نا. کراچی ٹاپ پہ آ گیا ہے اور آئیے آپ کو دکھائیں. دونوں میچز میں جیتے ہیں، 4 پوائنٹس ہیں. 0.524 از دا نیٹ رن ریٹ. دوسرے نمبر پہ ہے لاہور قلندر، 2 میچز میں 1 میں کامیابی، کل کے میچ میں شکست ہوئی، 2 پوائنٹس. ملتان بھی 1 میچ کھیلا ہے، 1 جیتا ہے. پشاور 1 میچ کھیلا ہے، 1 جیتا ہے. کوئٹہ 2 میچ کھیلا ہے، 1 جیتا 1 ہارا ہے. پنڈی اسلام آباد اپنے 1 میچ کھیلے ہیں اور دونوں ہارے ہیں. اور حیدرآباد کے 2 میچ ہیں. اور جو اس وقت بات ہو رہی تھی کہ حیدرآباد جو ہے وہ اس وقت بالکل ہی ایسی ٹیم نظر آ رہی ہے جو پلے آف کی دوڑ سے باہر ہو سکتی ہے، بٹ اٹ از اسٹل ٹو ارلی. اگر اسٹیپ اپ کریں، اچھا کھیلیں تو یہاں سے چیزوں کو بدل بھی سکتے ہیں. باسط بھائی، ابھی تک یہ جو زیادہ تر کے 1-2 میچز ہی ہوئے ہیں، آپ بتائیے ابھی تک کی پی ایس ایل کے میچز دیکھ کر کیا آپ کو اس وقت کی پی ایس ایل کیسی لگ رہی ہے، اور کیا چیز آپ کو اس میں ابھی تک اچھی لگی ہے، اور کیا چیز میں آپ کو لگتا ہے کہ امپروومنٹ کی ضرورت ہے؟ آبویسلی ہم نے پچز پہ تو بات کر ہی لی. پچز کو اب دیکھیں، پچز پہ ہم زیادہ کیا بات کریں، سب نے دیکھ لیا. لو اسکورنگ میچ نہیں ہونا چاہیے، پہلی چیز. باقی اس ٹورنامنٹ کے لیے ہم نے ٹورنامنٹ سے پہلے کہا تھا جی ہمارا اپنا ٹورنامنٹ ہے. پی ایس ایل مطلب پاکستان کے ہر فرد کا ہے. تو بیسٹ وشیز ہیں، دوبارہ اچھا کھیلیں. جس طرح پشاور زلمی نے میچ چھینا ہے راول پنڈی سے، تو اس طرح کا میچ دیکھنا چاہتی ہے عوام بھی اور ہم بھی، یہ ہمارے بیٹسمین نکھر کر سامنے آئے. بالکل صحیح ہے کہ اس طرح کے ایکسائٹنگ میچز ملیں، پی ایس ایل بھی اٹھے. اور ہمارے خاص طور پہ جیسے باسط بھائی نے کہا، ہمیں بلے باز اچھے چاہیے، اسپیشلی مڈل آرڈر جو ہمیں نہیں ملتا. وہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں یہاں سے پک کرنے کی کوشش کرنی، آئیڈینٹیفائی کرنا. بالکل ایسا ہی ہے، ہونا بھی چاہیے. باسط بھائی نے پشاور زلمی نے جیسے میچ آلموسٹ ہارا ہوا میچ 4 اووروں میں 31 بالوں پہ 71 رنز چیز کیے ہیں. ایکسیلنٹ پارٹنرشپ. میری نظر میں ملتان سلطان بہت اچھا انہوں نے کم بیک کیا. پہلا سیزن ہے، نئی ٹیم ہے، نئے آنرز ہے. اسلام آباد جیسی ٹیم سے جو 3 مرتبہ کی چیمپئن ہے ان سے جیتنا، سٹارٹ بڑا زبردست. تو اچھا سائن ہے، کوالٹی کرکٹ ہو رہی ہے. 1 میچ ہے، پچز پہ اتنا کوئی نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. تھوڑی سی آپ کہہ سکتے ہیں حیدرآباد کی ٹیم تھوڑی ڈاؤن ہے، باٹم پہ ہے، وہ اچھی کرکٹ نہیں کھیل رہے. باقی ساری ٹیمیں اچھی کرکٹ کھیلے اور مزید اچھی ہونی چاہیے کہ کراؤڈ جو گھر پہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں نا فینس، وہ ذرا انجوائے کرے، مزہ آئے. جیسے پشاور زلمی پنڈی کا میچ ہوا، اور اس پی ایس ایل میں پنڈی کی ٹیم نے انہیں میچ تو ہار تو گئے ہیں، لیکن ٹیم آن پیپر بیٹنگ اور بالنگ میں بڑی اچھی ہے. میرا بڑی ہے نا. کیا کہہ رہے کیا کہہ رہے 128 رن کے لیے کتنا ایوریج چاہیے 20 اوور میں؟ 5-6 6.5. اور لاہور قلندر نے لاسٹ اوور میں 14 رن پہ وہ میچ لے گئے. تو اس کا مطلب ہے دونوں برابر کی ٹیمیں تھیں. اس کے بالکل برعکس اگر حیدرآباد 170 رن کا کے میچ ہارتا نا تو بات سمجھ میں آتی یار دم ہے. وہ بالکل ہی گیو اپ کر جاتے ہیں. جہاں ان کا سائم آؤٹ ہوتا ہے، جہاں پہ ان کا دوسرا اپنا کیا نام ہے ماس صداقت آؤٹ ہوا، گیو اپ کر گئے. تھوڑا سا سائم پہ تھوڑا سا باسط پہ ذرا مجھے لگ رہا ہے کہ بہت ہی اس نے شولڈر نیچے کیے ہمیں. تھوڑا سا اپنے آپ کو سیلف بلیو کرے. نہیں دیکھیں نکلنا اگر فارم نہیں ہوتی تو پہلی بال پہ نکل کے بھی نہیں مارتے بھائی. بھائی کرنا اسی نے ہے نا، اسی نے نکلنا. کھیلتا ہی ایسے ہے نا، کیا کرے. اس کے رنز چاہیے، اس کو کچھ نئے آئیڈیاز چاہیے. اس لیے کہ پاکستان ٹیم کا جو بیٹنگ کوچ ہے وہی حیدرآباد کا بیٹنگ کوچ ہے. آئیڈیاز ایک جیسے آ رہے ہوں گے. مجھے خوشی اس وقت ہوگی
ایک تو ایک خوشی اس بات کی ٹیبل دیکھ کر کہ صرف 3 ٹیموں کا جو نیٹ رن ریٹ ہے وہ مائنس میں ہے. میں چاہتا ہوں کہ 8 کی 8 ٹیموں کا پلس میں ہو نیٹ رن ریٹ, یعنی اس کا مطلب ہے کلوز میچز ہوں اور زیادہ سے زیادہ چھکے لگیں. اسٹیٹس میں پاکستانی پلیئر بالنگ میں بھی بیٹنگ میں بھی آگے نظر آئے. وہ چھکے مارنے والا پلیئر جلدی آؤٹ ہو گیا نا پہلے میچ میں, بتائیں کون؟ پہلے میچ صاحب زیادہ. اچھا, پی ایس ایل بال ٹیمپرنگ معاملے میں میچ ریفری نے کیس کی دوبارہ سماعت مکمل کر دی ہے. فخر زمان نے ایک بار پھر الزامات کو مسترد کر دیا ہے. اب میچ ریفری اس حوالے سے اپنا فیصلہ کسی بھی وقت سنائیں گے, یہ ذرائع کے مطابق آ رہے ہیں. شاہد بھائی کیا کہیں گے اس پہ؟ بالکل ایسا ہی ہے کہ اگر فخر اس کے اوپر ایڈیمنٹ ہے تو وہ امپائرز کی رپورٹ لیں گے, 3 امپائرز اور 1 میچ ریفری, ان کی ساری رپورٹ آئے گی. اس کے بعد پھر جیسے کامران کہہ رہا ہے کہ اگر ٹیکنیکل کمیٹی بھی اس میں انوالو ہوتی ہے, جو مجھے نہیں پتا, تو اگر ٹیکنیکل کمیٹی بھی انوالو ہوگی تو اس کے بعد پتا چلے. دیکھیے یہ تو میں تو اس پہ امپائروں کو اپریشیٹ کروں گا. لوکل امپائر سے انہوں نے گیم کو بڑا اچھا, انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ پلیئرز کون سے کھیل رہے ہیں, جو غلط ہوا وہ آئیڈینٹیفائی کیا, بتایا. انف ایویڈنس ہے تو پھر پتا چل جائے گا. یہ تو اب میچ ریفری کا فائنل ڈیسیژن آئے گا, اس وقت ٹیکنیکل کمیٹی کے پاس رزلٹ آ جائے پھر بات کریں زیادہ اچھا ہے. ابھی تو یہ ظاہر ہے کہ ہم کچھ بولیں اور فیصلے پہ کوئی اثر انداز نہ ہو جائے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اسلام آباد یونائیٹڈ اور پشاور زلمی کل کا مقابلہ ہے. آبویسلی اس سے پہلے ہم پروگرام تو کریں گے ہی, لیکن کل یہ گیپ کے بعد یہ میچ ہو رہا ہے. بگ گیم, مزیدار مقابلہ. پہلے تو یہ معلوم کریں نئی پچ پہ ہو رہا ہے یا نہیں. نہیں, یہ اب تو ہوگا. کامران دیکھیں اچھا میچ ہے, ٹاپ کی ٹیمیں ہیں. پشاور زلمی کو اپنی بالنگ بہتر کھلانی پڑے گی, بیٹنگ تو بہت زبردست ہے. بالکل صحیح, بالکل ایسے یہ زلمی کی بالنگ تھوڑی ویک لگی, اور ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ اگر زلمی میچ جیتے گی تو اپنی بیٹنگ سے جیتے گی, چیز کر کے جیتے گی. یونائیٹڈ کم بیک کرنا چاہتے. دیکھیں لیکن زلمی نے اگر یہی بالنگ لائن اپ کھلائی نا تو اسلام آباد چھوڑے گی نہیں, اتنا مجھے پتا. نہیں, اسلام آباد میں مائک ہیسن نہیں ہے نا اس دفعہ, اور یہ وہ والی اسلام آباد تھوڑی سی ہے بھی نہیں ویسی والی جیسے وہ تھی نا. چلے دیکھ لیجیے گا, یہ بالنگ کھلا لے آپ. کیونکہ ان کے پاس وہ بھی تو نہیں ہے نا اپنا لیفٹ ہینڈر نیوزی لینڈ منرو, اور گوس کو یہ نمبر 3 پہ بھیج رہے ہیں. صحیح ہے. تو آبویسلی اس میچ پہ ہم کل اپنی 5 مشن پہ پھر بات کریں گے. فی الحال اتنا ہی, دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ حافظ.